अस्सलाम अलैकुम। जैसा कि आपको पता है, हम पढ़ रहे हैं सूरे बकरा, उसकी आयत नंबर 28 आज हम पढ़ेंगे। 27 तक कल हमने पढ़ा था। कल हमने क्या पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो लोग, कौन से लोग, जो मुनकरीन हैं, फसाद करने वाले हैं ज़मीन में, ये क्या है, बहुत बड़े खसारे में हैं और खसारा उठाने वाले हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी। आगे जिक्र पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ़ा, कैसे, सवाली अंदाज में कहा जा रहा है कि कैसे, तकफुरूना, तुम लोग इनकार करते हो, बिल्लाही, अल्लाह के लिए, वकुंतुम, और तुम। अब बताया जा रहा है इसमें कि कैसे तुम लोग इनकार कर रहे हो अल्लाह ताला का। इजहार ताज्जुब के साथ ये बात की जा रही है कि अल्लाह ताला के इतने एहसानात के होते हुए उसकी वहदानियत का कैसे इनकार कर सकते हो। उसने जिस तरह से तुम्हें पैदा किया, कैसे तुम इनकार कर सकते हो। तुम अपने आप पर गौर व फिक्र नहीं करते, तुम नहीं देखते, तुम नहीं समझते कि अल्लाह ताला ने सब कुछ बनाया है। अगर तुम जब पैदा हुए, तुमने कोई डिमांड नहीं की कि अल्लाह ताला हमें ऐसा बनाना, हमारी नाक ऐसी होनी चाहिए, हमारे कान ऐसे होने चाहिए, हमारी आंखें ऐसी होनी चाहिए, या हमारा रंग गोरा हो या काला हो, या हमारा कद लंबा हो, छोटा हो, दरमियाना हो, हम मोटे हों, पतले हों, स्मार्ट हों, हम कैसे हों, हमने कोई डिमांड नहीं की। इसी बात का जिक्र इसमें किया जा रहा है कि वकुंतुम, और तुम थे, अम्वातन। अम्वातन का मतलब है बेजान, जबकि इसमें थे, नुत्फे में जान ही नहीं थी, अल्लाह ने डाली। तुम क्या थे, बेजान थे, बेज़रर थे, तुम्हें कुछ होश नहीं था, कुछ पता नहीं था। आज तुम पैदा हुए, बड़े हुए, अपनी ताकत पर घमंड करने लगे तो अल्लाह की नेमतों का इनकार करना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला के एहसानात को मानने की बजाय उसके सामने खड़े हो गए, मुकाबला शुरू कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़अहयाकुम, फिर उसने तुम्हें क्या किया, पैदा किया। सुम्मा, फिर, ये वक्फे वक्फे से बात बताई जा रही है। युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मारेगा, कैसे, मौत देगा, वफात देगा, इस दुनिया से तुम्हें जाना होगा। जिस दुनिया में रहकर तुम घमंड कर रहे हो, ये समझ रहे हो कि दुनिया हमारे लिए, हमारे हाथों में है, तकदीर हमारे अपने हाथ में है, जैसे चाहे हम चलाएं, अल्लाह का हुक्म हम माने या ना माने, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि किस बात का इनकार कर रहे हो, अल्लाह की बातों का। तुम तो पहले क्या थे, बेजान थे, फिर उसने ही तुम्हें पैदा किया है, जिंदगी दी है, जिंदा किया है, बेजान से, मौत से जिंदा किया, जानदार बनाया, तुम्हारे अंदर जान डाली, रूह डाली। उसी के बलबूते पर आज को अल्लाह ही का सामना खड़े हो गए। फिर अल्लाह ताला, एक वक्त आएगा, एक मुकर्रर वक्त जो अल्लाह ने कर रखा है, मौत आकर रहेगी। मौत का इनकार कोई नहीं कर सकता, चाहे सारी चीज़ों का आप इनकार करें कि हम रसूल को नहीं मानते, अल्लाह को नहीं मानते, किताब का इनकार करते हैं, सब चीज़ों का, दीन का इनकार करते हैं, लेकिन मौत का कोई इनकार नहीं कर सकता। मौत का हर बंदा, हर फिरका, हर मसलक क्या है, इकरार करता है, मानता है, सब मानते हैं, चाहे काफिर हैं, हिंदू, मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, सब के सब मानते हैं कि मौत आकर रहेगी। चरिंद परिंद हर उसको जो दुनिया में आया है वो जाएगा भी। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम्मा, फिर गैप के बाद बताया जा रहा है कि फिर, फौरी नहीं कहा, फिर युहयीकुम, फिर तुम्हें जिंदा करेगा, फिर जिंदगी देगा। किस तरह से, फिर कैसे जिंदा करेगा,
قیامت کے دن حساب کتاب کا جب وقت ہوگا، جب تمہیں زندہ کیا جائے گا، تمہیں آئینہ دکھایا جائے گا، تمہیں بتایا جائے گا کہ تمہارا نامہ اعمال تمہارے ہاتھ میں دیا جائے گا کہ کیا اعمال تم میرے سامنے لے کر آئے ہو۔ ثم پھر الیہ اسی کی طرف ترجعون تم نے لوٹ کر جانا ہے۔ ادھر ادھر کہاں بھاگتے پھرتے ہو، کہاں چھپ سکتے ہو، کہاں جا سکتے ہو؟ ان دی اینڈ کیا ہونا ہے؟ جانا تو تم نے اللہ ہی کے پاس ہے، اسی کے پاس تم نے لوٹ کر جانا ہے۔ پھر انسان اپنی اصلی حقیقت پر غور کیوں نہیں کرتا؟ اگر وہ غور کرے تو اسے معلوم ہو جائے کہ وہ پہلے کیا تھا، پھر اللہ نے اس کو کیا کر دیا۔ پہلے بے جان تھا، پھر زندگی دی، اور پھر اللہ تعالیٰ کی اس زندگی کی اس نعمت کا شکر ادا کرنے کے بجائے اللہ سے جھگڑا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو چنانچہ فرمایا جاتا ہے کہ تم نطفے میں جان پڑنے سے پہلے محض بے جان تھے، تم کو جاندار کیا، پھر اللہ ہی تم کو موت دے گا، پھر زندہ کرے گا یعنی قیامت کے دن، پھر اسی کے پاس لے جائے جاؤ گے، میدان قیامت سے حساب کتاب کے لیے اجلاس پر حاضر کیے جاؤ گے۔ اب کیا بتایا جا رہا ہے؟ وہ کون سی ذات ہے جس کے پاس حاضر کیے جاؤ گے؟ هو الذی، وہی ذات ہے، خلق، جس نے پیدا کیا، لکم، تمہیں اور تمہارے لیے، ما، جو، فی الارض، زمین میں ہے، جمیعاً، سب کا سب۔ وہ ذات ہے جس کے پاس تم لوٹائے جاؤ گے، جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا۔ ثم استوى، اب زمین کی بات ہو گئی، اب آسمان کی بات کر رہے کہ پھر کیا کیا؟ توجہ دی، الی السماء، آسمان کی طرف، فسبحونا، پھر ان کو ٹھیک بنا دیا، سبع، سات، سماوات، آسمان، وہو، اور وہی ہے، بکل شیء، ہر چیز کا علیم، علم رکھنے والا، جاننے والا، سب کچھ جانتا ہے، حقیقت جانتا ہے وہ۔ اسی نے پیدا کیا تمہارے فائدے کے لیے جو کچھ بھی زمین میں موجود ہے، سب کا سب۔ پھر توجہ فرمائی آسمان کی طرف، یعنی اس کی تکمیل و تخلیق کی طرف، سارے درست کر کے ٹھیک کر کے بنا دیے، ایک کے اوپر ایک آسمانوں کی ترتیب دے دی۔ وہ سب چیزوں کا جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ الحمدللہ 3 رکوع ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔